शाही साहब बलूचिस्तान सुलगरा कैसे देखते हैं? आज भी मुबैना तौर के ऊपर जो जा रहे थे, कराची जा रही थी बस, उसमें से उतार कर 6 लोगों को शहीद किया गया। और उसके बाद कोयटा की जो डबल रोड है, बड़ी देखो फेमस रोड है, उसके ऊपर बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है और उसमें कैंसर के एक माहिर डॉक्टर जो हैं उनकी भी शहादत हो गई है। कैसे देखते हैं आप इसे? काशिफ बशीर खान साहब शुक्रिया। कई दफ़ा तो हम सोचते हैं कि ये प्रोग्राम करने ही नहीं चाहिए, ठीक हो सुनता नहीं है। वजह यह है कि अगर तो आपको तजवीज़ सुजेशन देना चाहें या आप सच्ची बात बता के उनसे तवक्को रखें कि वो उसका कोई इलाज करेंगे, तो फिर ये आप कह सकते हैं कि फिर अफसोस होता है। इकबाल साहब हम तो विसल ही ब्लो कर सकते हैं ना जी, करना तो इन्होंने। जाफर एक्सप्रेस के बाद आपने देखा कि बड़ी हाहाकार मची थी कि ये बन्नू कंटोनमेंट पर हमला हुआ है। फिर आपने देखा कि कौमी असम्बली में पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग हुई, जिसको कई दफ़ा कहा ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग है। देखो पार्लिमानी इट वाज जस्ट अ ब्रीफिंग थी ना, इसीलिए हुई थी ना कि बलूचिस्तान सुलग रहा है। तो वजह ये आपने संजीदगी देखी कि उसके फौरन बाद होना क्या चाहिए था कि नेशनल इलेक्शन प्रोग्राम होता, वहाँ कैंप ऑफिस वज़ीर आज़म का बनता, वहाँ 4 वज़ीर दाखिला जो हैं वो यहाँ बैठते और KPK में बैठते। कोई गया, सिर्फ वज़ीर आज़म साहब वहाँ गए और ब्रीफिंग की वापस आ गया, और फिर उसके बाद वो सऊदी अरब 3-4 दिन के दौरे पर चले गए। हुक्मरानों की संजीदगी आपके सामने है, लोग आप बात सुनने को तैयार नहीं है। और ये भी नहीं पता चला कि सऊदी अरब के इतने दौरों के बाद पाकिस्तान को क्या कोई माली तौर पर कोई ऐसा एडवेंचर हुआ है जिससे हमारी मईशत को बेहतर हो सके। अभी तक तो कुछ नहीं है इकबाल शाही साहब। अब आते हैं इस तरफ कि ये इसका हल क्या है। सारी कौम को पता है कि आप देखें कि हमने बड़ी जंगें लड़ी हैं जो हम पर मुसल्लत कर दी। फिर हम दोहा कार्ड का जब क्रेडिट लेते हैं कि हमने अमेरिका की सुलह कराई थी, तो किसके साथ करवाई थी? तालिबान के साथ करवाई थी ना। तो क्या ये जो लोग हैं, अब इतनी बात करने पर भी आपको पता, सवाल करने के ऊपर भी लोगों के का जो हशर हुआ है वो उठा भी लिया जाता है। वजह क्या है? वजह सीधी सी है कि बलूचिस्तान हुकूमत को फौरन डिसमिस किया जाए। यही मैं आपकी तरफ आ रहा था कि इसमें जो असल मेरे ख्याल में गिल्टी जो है वो तो नाकस कारकर्दगी बलूचिस्तान की नहीं है, दूसरा यूनी से तो वो नाराज है। मतलब अगर सब कुछ फौज नहीं करना है तो फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट तो है क्यों? इस वक्त फौज के समझने की जरूरत ये है कि फेडरल गवर्नमेंट या बलूचिस्तान गवर्नमेंट या सिंध गवर्नमेंट कहीं जो मिस एडवेंचर होता है उसका आराम से परसेप्शन बिल्ड करके फौज की तरफ कन्वर्ट कर देते कि ये फौज कर रही है। और 26 नवंबर को आपने देखा कन्वर्ट करने की कोशिश की गई, लेकिन फौरी तौर पर उनका जो हुकूमत कहती है। और फिर जब ये पार्लियामेंट कमेटी में वन लाइन है कि बैड गवर्नेंस का कब तक हमारे जवान शहादतें देते रहेंगे, ये चार्जशीट नंबर 2। अब बलूचिस्तान का हाल क्या है? लेकिन इकबाल शाही साहब जो आप बात कर रहे हैं, मैं भी वही बात कर रहा हूँ कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट की पुअर परफॉर्मेंस है। लेकिन ख्वाजा आसिफ जैसे साहब कहते हैं कि सरफराज मुफ्ती तो दहशतगर्दी के सामने सीना फैला कर खड़ा। सीना वो बाकायदा फैला के खड़ा है, इसमें कोई शक नहीं है। तो आप देखेंगे जब पता था कि हाई टारगेटेड वहाँ इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, तो फिर मुझे बताइए कि जो भी एजेंसियाँ हैं उसमें प्रोविंशियल भी और फेडरल भी, वो इस इतने बड़े हादसे को जो पता था कि कहीं भी हो सकता है, और फिर अमेरिका ने इससे पहले खबरदार भी कर दिया था ऐसे किसी बहुत बड़े एडवेंचर का। तो मुझे बताइए इतनी बड़ी ट्रेन पर वो सिक्योरिटी लैब तो रहे, ये सवाल तो बनता था। इसी सवाल के जवाब में कई लोगों को ये सवाल पूछना महंगा भी पड़ गया। अब हम ये कहते हैं कि फौज पाकिस्तान तो शहादतें दे रही है, हमारे बेटे हमारे भाई वहाँ शहादतें दे रहे हैं, लेकिन क्या ये आखिर कब तक, जो आपके प्रोग्राम का नाम भी है। मुझे बताइए कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है वो मुंतखब नहीं है, वो 47 है, इसलिए वो लोगों का राब्ता नहीं है, नुमाइंदा जमात, नुमाइंदा हुक्मरान। अब कौन कह रहा है? अब्दुल मालिक कह रहा है आपका। और ये है कि आपने देखा जो अपना मेंगल साहब, अख्तर मेंगल साहब, वो हज़ारों के हिसाब से उस कोयटा आना चाहते हैं। तो बात किन से करनी है? बात यह है कि इस वक्त भी जो लोग उसमें बाकायदा मौजूद हैं, जो मुअस्सर हैं, जिनकी आवाज़ सुनी जाती है, उनसे हम क्यों नहीं बात कर सकते? मुझे बताइए कि क्या एक हल और का आखिर कब तक हम करेंगे? ये सबको पता है कि इसके पीछे राह है, इसके पीछे और बड़ी बड़ी ताकतें हैं, इसके पीछे जिन बलूचिस्तान की जो मादनियात हैं, जिसके पीछे ये। लेकिन इकबाल शाही साहब बिल्कुल हम जिससे एग्री नहीं करते कि रॉ भी है और आपका अफगानिस्तान भी है, लेकिन अफसोसनाक बात नहीं है कि हमने अभी तक उनको सफारती सतह के ऊपर एहतजाज तो किया नहीं है उनसे, दोनों मुल्कों से। देखिए एहतजाज का ये है कि क्या आपका कोई इस वक्त तक बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर खारजा से आज तक टिल टुडे सादक वो नुमाइंदा भी हमने सुना है कि वो कहाँ से आया? वो तो पता। अच्छा कहाँ से आया?
وہ وزیر اعظم نے کوئی افغانستان جانے کی کوشش کی ہے کہ ہمارے وزیر خارجہ جو ان کے پاس ڈپٹی پرائم منسٹر کا پروٹوکول بھی ہے وہ گئے ہیں؟ کیا آپ کا وزیر خارجہ یا اس قسم کے کوئی بات گیا؟ جب علی امین گنڈا پر کہتا ہے کہ مجھے آپ اپنا نمائندہ ہی سمجھیں، میں بات کرتا ہوں، تو پھر آپ نے دیکھا کہ ٹی وی کے اوپر وہ جو اس قسم کی اس کے پاس باتیں ہوتی ہیں کہ یہ ہوتا کون ہے؟ بھئی ہوتا ہے پاکستان میں جو بھی بندہ لیکن کسی بادشاہ کام آ صاحب سکتا ہے۔ ظلم خلیل زاد وہاں پر آتا ہے، اپنے قیدی پہلے 2 پھر اب 1 چھڑوا کے لے جاتا ہے، اس کے بعد ہمیں ہوش آتی ہے تو ابھی جو آپ نے جس کا نام لیا اس صاحب کو بھیجا جاتا ہے، پھر چڑیاں جب چگ جاتی ہیں کھیت تو پھر کسی کو آپ کے ابھی ہم نا بلوچستان پر رہتے ہیں کہ بلوچستان میں سرفراز بگٹی جو سینہ تان کے کھڑا ہے اور باقاعدہ سینہ اس نے آگے کیا ہوا ہے، جس کے متعلق جنرل حمید گل نے کہا تھا کہ یہ بڑا لاڈلا بچہ ہے، کہاں سے اس کے تانے بانے ملتے ہیں، جی ہاں کہاں کا یہ نمائندہ ہے؟ اور آپ دیکھیں کہ جب وہ اپنے کیمپ سے نہیں نکل سکتا، یہیں کہ شام کو کئی دفعہ آپ کے جرنلسٹوں نے کہا اور وہاں کی قیادت نے کہا کہ شام عصر کے بعد کہاں کوئی ٹریولنگ نہیں ہو سکتی، اور مولانا فضل الرحمان نے 10 ڈسٹرکٹ کا باقاعدہ پن پوائنٹ کیا، اور کل انہوں نے کہا جی وہاں جھنڈا لہرایا جائے گا، ترانہ پڑھا جائے گا، اور سرکاری افسر اس میں انوالو ہیں، تو سارا ملک دشمن تو نہیں ہوتا؟ اگر سرکاری ملازم بھی ڈرتے ہوئے ان لوگوں سے وہ وہاں اس طرح کی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے، ان کو پروٹیکشن نہیں ہے، تو جیسے سکول میں وہ پڑھا رہے ہیں۔ آپ کا جو میں سمجھ پایا ہوں کہ سویلین جو ہے بریک ڈاؤن ہو چکا ہے وہاں پر اداروں کا، اس کو فوری طور پر وہاں قومی حکومت صوبائی بنانی چاہیے۔ اس میں آپ دیکھا کہ بھئی آپ کے دوست جس طرح پرانے کئی وزیر اعلیٰ 2-3 عبد المالک ہیں، جی ہاں اختر مینگل ہے، باروزئی صاحب ہیں، اس طرح لوگوں کو جو جن کے لوگوں کے دلوں میں عزت ہے اور جو محب وطن ہے، محب وطن ہے، ان پر اس کے اوپر کوئی چیز بھی نہیں ہے، تو آپ ان کو مل کے سب کو بنا کے پارٹی بنائے، اور جو بھی لوگ جب یہ اقدامات فوری کرنے پڑیں گے جب جو وہ آپ کہہ رہے ہیں۔ پہاڑوں سے اتر کے پچھلے دنوں میں پریس کانفرنس کرتے ہیں ترجمان صوبائی وزیر اعلیٰ کہ یہ لڑکا جس 9 سال پہاڑ پر چڑھا رہا تھا تو یہ ہے، اس نے توبہ کر لیا، تو توبہ کا دروازہ بند تو کہیں بھی نہیں ہوتا۔ سردار صاحب افسوسناک ہے جو آج ہوا ہے، اور اسپیشلی کوئٹہ جو صوبائی دارالحکومت بھی ہے، بڑا خوبصورت شہر ہے، اور اس میں ایک مین روڈ کے اوپر ڈبل روڈ کے اوپر بم دھماکہ ہوا، پھر گوادر میں جو ہے بلوچستان میں کراچی جانے والی روڈ کے اوپر انہوں نے 6 بندوں کو شہید کر دیا۔ آپ کا ٹیک اس کے اوپر، صوبائی حکومت کا کردار ذرا بتا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ خان صاحب۔ دیکھیں کہ جب بلوچستان کے مسئلے کی بات ہوتی ہے تو ہمیں تاریخ پہ نظر دوڑانا پڑتی ہے۔ یہ بلوچستان کا مسئلہ آج سے نہیں ہے، 73 جو وہاں سے پہلی دفعہ جب وہاں پہ معاملات خراب ہوئے اس وقت بھی آپریشن کیا گیا، سن 2000 میں آپریشن کیا گیا۔ اگر آپریشن سے یہ مسئلہ حل ہونا ہوتا تو آج تک اتنے آپریشنز ہوئے ہیں تو اس سے یہ مسئلہ حل ہو جاتا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپریشن سے مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ آپریشن سے زیادہ اہم جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پہ کے جو لوگ ہیں جن کی اصل میں وہاں پہ ریپریزنٹیشن ہے، جو لوگوں کے دلوں میں جن کا گھر ہے، جن کو لوگ پسند کرتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم فوری طور پہ ان لوگوں کو انگیج کریں۔ دیکھیں کہ یہ جو پچھلے کچھ عرصے میں واقعات ہوئے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پچھلے 10-20 سال میں جتنے معاملات ہوئے ہیں اس میں ایک اچھی چیز بھی وہاں پہ ڈیولپ ہوئی ہے۔ وہ اچھی چیز یہ ڈیولپ ہوئی ہے کہ پاکستان کی ایک قومی جماعت جو ہے، پاکستان تحریک انصاف جو ہے، اس نے وہاں پہ اپنی جڑیں جو ہیں وہ بہت گہری کی ہیں۔ لیکن گورنمنٹ تو پیپلز پارٹی نہیں، وہ دیکھیں کہ فارم 47 سے آپ جب گورنمنٹ بناتے ہیں تو اس وقت صورتحال یہ ہوتی ہے کہ پھر اسی طریقے کے نتائج آتے ہیں کہ عوام اس کو قبول نہیں کرتے، اور جو امن و امان کی صورتحال ہوتی ہے وہ پھر اسی طریقے سے پیدا ہوتی ہے، اور جو ہمارے وہاں پہ وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں، جو ہماری وہاں پہ سول ایڈمنسٹریشن ہے، وہ اس طریقے سے ناکام ہوتی ہے کہ وہ اپنا کام کرنے سے قاصر ہو جاتی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے اگر بلوچستان کے مسئلے کو حل کرنا ہے تو اس کا سیاسی حل ہمیں نکالنا چاہیے۔ دیکھیں کہ ایک بات تو جو ہے وہ ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ وہاں پہ جو ایجوکیشن کے حالات ہیں، وہاں پہ جو ان امپلائمنٹ ہے، وہاں پہ جو ڈیولپمنٹ کے کام ہیں وہ پنجاب کی نسبت اور باقی صوبوں کی نسبت بہت کم ہے۔